बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरगला टीवी न्यूज़ चैनल। सबसे पहले असवेर वायद आपसे गुजारिश कि जो नए हमारे देखने वाले दोस्त हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस जो हैं वो बर वक्त तक पहुँच सकें। और अगर हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें और दोस्तों तक शेयर कर दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा व्यूशिप जो है वो हमें मिल सके और दोस्तों तक भी पहुँच सके। आज का हमारा जो मौजू है वो है, हालाँकि ये आप समझे कि 2-3 माह से ये मौजू चल रहा है, लेवल प्लेइंग फील्ड। लेकिन आज जो हम जिस तनाज़र के अंदर लेवल प्लेइंग फील्ड की बात कर रहे हैं वो आपको किसी और जगह शायद ना मिल सके, इस तरह की लेवल प्लेइंग फील्ड जिस तरह का हम तज़किरा कर रहे हैं। ठीक है जी। इलेक्शन की तारीख अनाउंस होने के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, अच्छा तारीख अनाउंस होने से पहले ख़ास तौर पे मियाँ साहब के आने से पहले नवाज़ लीग ये मुतालबा करती रही है कि जी हमें लेवल प्लेइंग फील्ड चाहिए, कि 2018 के अंदर उसे नहीं मिल सकी थी। अच्छा, जब मियाँ साहब आ गए और उसके बाद तमाम सब हरारा मुस्लिम लीग नवाज़ के लिए हो गया कि इंतज़ामिया भी ये वो सारा कुछ, तो उसके बाद फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और ख़ास तौर पर तहरीक इंसाफ जो है ना वो मुतालबा करती आ रही हैं कि जनाब हमें लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए। अच्छा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को तो फिर बड़ी हद तक मकसद आप कह सकते हैं कि जल्द से बड़ी हद तक से मुराद ये है कि जल्द से जुलूस करने की इजाज़त उसे मिल गई। लेकिन जहाँ तक इंतज़ामिया के साथ वो कहते हैं ना VIP रिलेशंस हैं, वो तो ज़ाहिर है कि उस हवाले से तो वो नहीं उन्हें लेवल प्लेइंग फील्ड मिल सकी, लेकिन जल्द से जुलूस करने की हद तक उसे मिल गई है। लेकिन तहरीक इंसाफ को बदकिस्मती से पूरे मुल्क में ऐसी कोई लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिली। और यहाँ आपको एक और चीज़ बता दूँ कि मंडी बहाउद्दीन के अंदर नदीम अफजल चंद साहब का जो हल्का है उसमें जब बिलावल भुट्टो साहब गए हैं तो जिस बंदे के पास उनके घर पे जाके रुके हैं उस बंदे को भी गिरफ्तार कर लिया गया था। अब इससे अंदाज़ा लगा लें कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जो बज़ाहिर जल्द से जुलूस करने की मतलब छूट दी गई है या इजाज़त दी गई है, तो इस तरह की लेवल प्लेइंग फील्ड जिस तरह मतलब बंदा गिरफ्तार करना वो खैर नहीं मिल सकी। ये वो मिसाली जिसे कहते हैं ना लेवल प्लेइंग फील्ड है जो बच्चे को नज़र आ रही है। लेकिन जिस तरह मैंने कहा कि आम इस वीला के अंदर जो असली ते नस्ली ते हकीकी लेवल प्लेइंग फील्ड का जिक्र कर रहे हैं वो शायद आपको किसी और जगह उसका जिक्र ना मिले और ना इस तरह तकाबल हो सकेगा। ठीक है जी, लेवल प्लेइंग फील्ड का। अब मैं आता हूँ असल और नस्ली और हकीकी लेवल प्लेइंग फील्ड का। 2018 के इलेक्शन होते हैं 25 जुलाई को और मेरे हर दिल अजीज़ रहनुमा मियाँ नवाज शरीफ को 6 जुलाई 2018 को 10 साल के लिए नाअहल करार दे दिया जाता है और इसके साथ साथ मरीम नवाज साहिबा और कैप्टन सफदर साहब को 7-7 साल के लिए नाअहल करार दे दिया जाता है। ठीक है जी। अच्छा, अब आए लेवल प्लेइंग फील्ड की तरफ कि 2024 के इलेक्शन होने हैं 8 फरवरी को और अदालत की जानिब से 30 जनवरी 2024 को इमरान खान और जो वाइस चेयरमैन तहरीक इंसाफ के थे शाह महमूद कुरैशी साहब, उनको जनाब साइफर केस के अंदर 10-10 साल के लिए सज़ाए कैद हो जाती है। ज़ाहिर है सज़ाए कैद हुई तो नाअहल भी हो गया। ठीक है जी, ये एक लेवल प्लेइंग होगी। और उससे अगले दिन ही यानी 31 जनवरी को तोशा खाना केस के अंदर बानी PTI इमरान खान साहब को और बुशरा बीबी साहबा को 14 साल सज़ाए कैद हो जाती है और 1.57 करोड़ रुपए जो है उन्हें जुर्माना भी हो जाता है। ठीक है जी। और किसी भी अवामी अहदे के लिए नाअहल करार दे दिए जाते हैं। ये थोड़ा समझ में आया कि 2018 का जो मैंने कहा और अब जो कहा कि किस तरह मिसाली लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो बनाई जा रही है। ठीक है जी। अच्छा, यहाँ एक और बड़ा बेहतरीन लेवल प्लेइंग फील्ड का मुजाहरा किया गया कि बुशरा बीबी जो है वो बब्बर शेर बन के, जब उन्हें पता चला ना जनाब अदालत ने सज़ा दे दी है, तो वो बब्बर शेर बन के जनाब अडियाला जेल पहुंच गई कि हेलो मैं हाज़िर हूँ, मुझे आप अरेस्ट करें। वो वहाँ पहुँच गए। अब हो क्या रहा है, टिकट चल रहे हैं जनाब, सुर्खियाँ लग रही हैं, ये वो इधर उधर खबरें आ रही हैं जनाब, वारंट गिरफ्तारी जारी होने के बाद उन्हें अरेस्ट किया जाएगा, ये वो समझ नहीं आ रही सूरत हाल क्या है। एंड ये हुआ कि जनाब रात को जो है उन्हें अडियाला जेल मुंतकिल कर दिया गया। अब ज़ाहिर है तजस्सुस था ना, हमारी समझ में नहीं आ रहा था कि ये कौन से कानून के तहत जो है उन्हें अडियाला जेल में मुंतकिल किया गया है। इसलिए कि अदालत ने तो उन्हें 14 साल कैद बामशक्कत की सज़ा दी है, जिसमें आपको कैदियों वाला लिबास भी पहनना पड़ता है वगैरह वगैरह वगैरह, जितनी कोई सहूलत भी नहीं होती। तो ये उन्हें किस चक्कर में अडियाला जेल वो जो है वहाँ बनी गाला जो है उनके घर के अंदर को सब जेल करार दे के तो मुंतकिल कर दिया गया। तो हमने जो हमारे एक तहरीक इंसाफ के दोस्त थे उनसे रब्ता किया कि यार
یہ ذرا بتائیں کہ یہ کس قانون کے تحت کیا گیا؟ انہوں نے بڑا دلچسپ جواب دیا. انہوں نے کہا شاہ صاحب یہ اسی قانون کے تحت انہیں بنی گالہ اڈیالہ جیل کی بجائے بنی گالہ کے اندر منتقل کیا گیا جس قانون کے تحت میاں نواز شریف صاحب کو جو ہے وہ جیل سے نکال کے علاج کے لیے سیدھا جو ہے وہ لندن منتقل کر دیا گیا تھا. تو اسی قانون کے تحت انہیں منتقل کیا گیا ہے. یہاں پہ اچھا کچھ اور جو ہمارے دوست ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی یہ جو گورنمنٹ جو ہے نا انہیں بڑی اچھی جو ہے وہ ایک چال چلی ہے، اس لیے کہ بنی گالہ جو تھا یا جہاں بھی بشرا بیگم رہتی، چاہے سمان پارک لاہور میں ہوتی یا راولپنڈی بنی گالہ میں ہوتی، تو وہ ظاہر ہے کہ سیاسی سرگرمیوں کا ایک مرکز جو ہے وہ بن جانا تھا. تو اب جس جگہ کو سب جیل قرار دیا جاتا ہے وہ ظاہر ہے کہ انڈر دی کسٹڈی آف گورنمنٹ آ جاتی ہے. تو انڈر دی کسٹڈی آف گورنمنٹ جب آئے گی تو وہاں پہ کوئی پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا گورنمنٹ کی اجازت کے بغیر. تو وہ ظاہر ہے کہ وہاں پہ پولیس تعینات ہو جائے گی اور سارا کچھ جو ہے وہ کنٹرول جو ہے اس گھر کا جو ہے وہ گورنمنٹ کے پاس آ جائے گا. تو یہ ایک کنٹرول حاصل. لیکن ہمارا پھر وہی سوال ہے کہ کنٹرول چلو بنی گالہ کے اندر بشرا بی بی ہوتی تو تب وہاں کو مقصد سیاسی سرگرمیوں کا مرکز بنتا نا. اگر وہ جیل میں ہوتی تو پھر کیسے وہ مرکز بن سکتا تھا؟ ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تو یہاں پہ تھوڑا سا میں جو ہے لیول پلینگ فیلڈ سے ہٹ کے ایک بات کر رہا ہوں کہ محترمہ نصرت بھٹو صاحبہ سے بڑی لیڈر نہیں ہے، کوئی شخصیت نہیں ہے بشرا بی بی. محترمہ بے نظیر بھٹو شہید سے بڑی لیڈر نہیں ہے، ہستی نہیں ہے، شخصیت نہیں ہے بشرا بیگم. تو انہیں اگر گرفتار کیا جاتا ہے، انہیں اگر شدید گرمی کے موسم کے اندر سکھر جیل کے اندر رکھا جاتا ہے، اور سکھر جیل کے اندر رکھ کے اس قدر شدید گرمی تھی کہ نصرت بھٹو صاحبہ کہتی ہیں اور محترمہ شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ نے بھی اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ اس قدر گرمی ہوتی تھی کہ پرانے دور کا ایک پنکھا ہوتا تھا تو ہم لوگ مٹکا ایک جو ہوتا نا وہ کھجور کی جو چھال والی وہ ہوتی ہے اس کے اوپر بیٹھے ہوتے تھے، نیچے کچا فرش ہوتا تھا تو مٹکے سے پانی اپنے بدن پہ ڈال لیا کرتے تھے. تو اوپر جو پنکھا چل رہا ہوتا تھا نا تو وہ کچھ دیر کے لیے وہ سمجھیں کہ ایئر کنڈیشن کا جو ہے نا وہ ہمیں ماحول محسوس ہو جاتا تھا. لیکن ظاہر ہے کہ رات کو سوتے وقت تو نہیں. تو وہاں جو روشن دان تھا نا جیل کے اندر، اس کے اوپر زہر کی پڑیا جنرل ضیاء صاحب نے رکھ دی تھی کہ ہو سکتا ہے ان حالات سے بد دل ہو کے ڈسہارٹ ہو کے دونوں ماں بیٹیاں خودکشی کر لیں تو ہماری جان چھوٹ جائے. لیکن ظاہر ہے کہ وہ حوصلہ مند خواتین تھیں، انہوں نے کبھی نہ ایسا سوچا اور نہ ایسا کیا. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر محترمہ نصرت بھٹو صاحبہ جیل جا سکتی ہیں، محترمہ شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ جیل جا سکتی ہیں، مریم نواز صاحبہ جیل جا سکتی ہیں، فریال تارپور صاحبہ جیل جا سکتی ہیں، تو بشرا بی بی جو ہیں وہ جیل کیوں نہیں جا سکتی؟ تو انہیں بھی جو ہے نا وہ جیل جانا چاہیے تھا. کس قانون کے تحت انہیں کیا گیا ہے بنی گالہ ہمیں نہیں معلوم. اچھا ابھی یہ کیس تو ہوئے ہیں، اس کے بعد آپ کا سب سے بڑا جو ہے جو کیس ہے وہ ایک سب سے بڑا نہیں بلکہ 190 پاؤنڈ کا بھی کیس باقی ہے، اور پھر 9 مئی کا بھی جو کیس ہے وہ بھی ہے باقی. اور 9 مئی کے حوالے سے میں اپنا ویرا ختم کرنے سے پہلے آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ یہاں پر بھی ایک بڑی مثالی لیول پلینگ فیلڈ ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب میاں نواز شریف صاحب جیل میں تھے نا تو ان کی فیکٹری میں ہندوستانی ورکروں کو کام کروا دیا گیا تھا کہ جی ہندوستان کے بندے کام کر دینے تو میاں صاحب ہندوستانی ایجنٹ، اللہ معاف کرے نہ وہ بندے آئے نہ وہ گئے. ٹھیک ہے، تو اب میاں صاحب ہندوستان کے ایجنٹ یعنی ملک دشمن ہو گئے نا میاں صاحب. تو اب 9 مئی خان صاحب بھی اور ان کی پوری جماعت ہی جو ہے نا وہ ملک دشمن ہو گئی. تو جو کچھ پہلے ہوتا تھا اب سود سمیت جو ہے نا وہ واپس ہو رہا ہے جنہوں نے کیا تھا. اور یہی بات بلاول بھٹو زرداری کہتا ہے کہ خدا کا واسطہ دشمنی اور انتقامی رویہ چھوڑ کے ملک اور قوم کی خاطر سوچیں اور آگے بڑھیں. اور میں سلام پیش کرتا ہوں، سلوٹ ٹو بلاول، کہ وہ ان جو بزرگ سیاستدان ہیں ان سے زیادہ جو ہے نا وہ عقل، فہم اور ملک دوستی کی بات کرتا ہے. آج تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں. اس وقت تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.